औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कमोबेश 30 साल पहले खाना काबा की दोबारा जब तामीर हुई थी तो उस वक्त काबा के अंदर 2 दरवाजे थे। एक दरवाज़ा काबा के अंदर जाने के लिए था और दूसरा दरवाज़ा बाहर निकलने के लिए था। कुरैश की तामीर के बाद एक दरवाज़ा बाकी रखा गया। काबे का ये दरवाज़ा ज़मीन से 7 फुट ऊंचा था और इस पर ताला भी लगा दिया गया था। ये दरवाज़ा चाबी रखने वाले की मर्जी के बगैर नहीं खुलता था। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा जाया करते थे इबादत के लिए और इस दरवाजे की चाबी उस्मान बिन तलहा बिन अबू तलहा के पास थी। कुरैश के लोगों के लिए काबे के अंदर आना जाना बड़ी आसान सी बात थी, ये उनका हक था। बहरहाल दरवाज़ा जो है वो चाबी बरदार के ताला खोलने पर ही खुलता था। तो एक दिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान से कहा कि मैं काबे के अंदर जाकर इबादत करना चाहता हूँ, दरवाज़ा खोल दो। तो उस्मान ने काबे का दरवाज़ा नहीं खोला और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ुबिल्लाह बातें सुनाने लगा। ये बड़ी अजीब बात थी कि काबे का चाबी बरदार हर अकीदे के मानने वालों के लिए काबे का दरवाज़ा खोलने को तैयार रहता था। कुरैश के लिए तो ये इजाज़त एक रस्म के सिवा कुछ ना थी, लेकिन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये दरवाज़ा खोलने से ना सिर्फ उसने इनकार किया बल्कि बुरा भला भी कहा। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान बिन तलहा से कहा कि उस्मान, एक दिन आएगा ये चाबी मेरे हाथ में होगी, मैं जिसे चाहूँगा उसे ये चाबी दूंगा। तो उस्मान बिन तलहा गुस्से से कहता है कि ऐसा कभी नहीं होगा, ये चाबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में कभी नहीं आएगी। नाउज़ुबिल्लाह, क्या उस दिन कोई शरीफ आदमी बाकी ना रहेगा मक्का में कि ये चाबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में होगी? वो दिन मक्का की जिल्लत और रुसवाई का दिन होगा। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको जवाब देते हुए फरमाते हैं कि इब्न तलहा, नहीं, वो दिन मक्का की अजमत और इज्जत का दिन होगा जिस दिन ये चाबी मेरे हाथ में होगी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहकर काबा से चले जाते हैं। उस्मान ने काबे का दरवाज़ा नहीं खोला और कुछ बुड़बड़ाता है। उसके बाद क्या हुआ ये उस्मान बिन तलहा की ज़ुबानी सुने। वो कहता है कि ये मुसलमानों के लिए बहुत मुश्किल वक्त था, मुसलमानों पर जुल्म और सितम किया जाता था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे ये बातें करने के बाद काबा से चले गए। मैंने उनके जाने के बाद गौर किया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बात कहते हैं वो पूरी होकर रहती है। काबे के दरवाजे की चाबी के बारे में भी उनकी जो कही हुई बात है वो पूरी हो जाएगी। मैंने इस बारे में सोचना शुरू कर दिया कि मैं भी उन पर ईमान ले आऊं। मैंने अपने कुछ दोस्तों से मशवरा किया और उन्हें अपनी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होने वाली गुफ्तगू भी बताई। तो मेरे दोस्तों ने मुझे कहा कि ऐसी गलती ना करना, हम देख रहे हैं कि मुसलमानों के लिए ज़िंदगी तंग कर दी गई है। मक्का के सरदार नाउज़ुबिल्लाह हर वक्त हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की मनसूबा बंदी करते नजर आते हैं। अगर नाउज़ुबिल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया गया तो मुसलमानों की अज़ियतें और तकलीफ़ें बढ़ जाएंगी, मुसलमानों को इबरत का निशान बना दिया जाएगा, उनकी ज़िंदगी मौत से बदतर हो जाएगी। क्यों अपने आप को मुसीबत में डालते हो? तो उस्मान कहते हैं कि मैंने अपने दोस्तों की बात मानी और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाया। अब जिक्र आता है औस और खजरज के कबीलों का जो कि यसरब में आबाद होते हैं और इनकी तादाद बहुत ज़्यादा होती है। इनकी हिस्ट्री कुछ इस तरह से बताई जाती है कि कई सदियां पहले अमरू बिन आमिर यमन का एक सरदार था। उसे यमन में बहुत खुशहाली देखी थी, फिर उसकी कौम गुनाह के रास्ते पर चल पड़ी। जब अमरू ने देखा कि पूरी कौम ही गुमराही का शिकार है तो उसे एहसास हुआ कि अल्लाह ताला का अजाब अब दूर नहीं है। तो अमरू बिन आमिर क्या देखता है कि एक डैम के पास चूहों की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है, तो उसे अल्लाह ताला का अजाब करीब नजर आने लगता है। अब वो सोचता है कि मैं अपनी जायदाद यहाँ बेचूं और यहाँ से निकल जाऊं, लेकिन अगर लोगों को ये बताऊंगा कि अल्लाह का अजाब आने वाला है तो कोई भी मेरी जायदाद नहीं खरीदेगा। तो वो सोचता है कि ऐसा क्या किया जाए कि लोग मेरी जायदाद खरीद लें और मैं यहाँ से निकल जाऊं। तो एक मंसूबा बनाता है, लोगों के सामने अपने बेटे से बहस करता है, तल्ख कलामी शुरू हो जाती है। उसका बेटा अपने वालिद के मुंह पर थप्पड़ मारता है जो कि बहुत ही नामुनासिब और नाकाबिले बर्दाश्त अमल था। तो उसके बाद अमरू जो है वो ऐलान करता है कि इस ज़िल्लत और रुसवाई के बाद मेरे लिए यहाँ रहना मुमकिन नहीं, अब ये जगह रहने के काबिल नहीं, मैं यहाँ से कहीं दूर चला जाऊंगा। और यूं चालाकी के साथ अमरू अपनी जायदाद बेचता है और अपने कबीले के लोगों को बुलाता है और उन्हें यमन से कहीं दूर चले जाने का कहता है।
تو اس وقت عمرو کا ایک بیٹا سلبہ یمن سے نکلتا ہے اور عرب میں آ کے آباد ہو جاتا ہے. اسی کے نام پہ اس آبادی کو سلبہ کا نام دیا گیا. سلبہ کے ایک بیٹے کا نام حارثہ ہے. حارثہ کے 2 بیٹے ہیں جن کا نام اوس اور خزرج ہے. اوس اور خزرج کی اکثریت یثرب یعنی مدینہ شریف آ کر آباد ہو جاتی ہے. جب اوس اور خزرج کے قبیلے یثرب پہنچے تھے تو اس وقت وہاں کی تمام زرعی زمینیں، منڈیاں یعنی مارکیٹس اور بازار سب پر یہودیوں کا اثر تھا. یہودیوں نے اپنی رہائش کے لیے چھوٹے چھوٹے محل اور قلعے تعمیر کر رکھے تھے تاکہ جنگ کی صورت میں اپنی حفاظت کر سکے. یہودیوں نے اوس اور خزرج کے آنے کے بعد ان کے ساتھ دوستی کے معاہدے کر لیے. اوس اور خزرج کو اکثریت کے ساتھ بڑھتے دیکھا تو یہودیوں نے انہیں اپنے لیے خطرہ محسوس کیا، تو دوستی کی آڑ میں انہوں نے اوس اور خزرج کے قبیلوں کو لڑانا شروع کر دیا. اب یہودی یہاں یثرب میں آباد ہے اور ان کو الہامی کتابوں کے ذریعے معلوم ہے کہ آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے یثرب ہی آئیں گے. وہ آخری نبی کا انتظار اور ان کا ذکر اپنی باتوں میں کرتے تھے اور یہ بھی کہتے تھے کہ اس نبی کا زمانہ بہت قریب ہے. وہ اکثر جنوب یعنی مکہ کی طرف اشارہ کر کے کہتے تھے کہ آخری نبی اسی طرف سے ظاہر ہوگا. یہودی یثرب میں بسنے والے قبیلوں بنی خزرج اور بنی اوس کو اس بات سے ڈراتے ہیں کہ جب آخری نبی ظاہر ہوگا تو اس کی مدد سے ہم فتح حاصل کریں گے. اسی وجہ سے یثرب میں رہنے والے قبیلے بھی آخری نبی اور اس زمانے کے بارے میں علم رکھتے تھے. حج کا موسم قریب تھا. پورے عرب سے قافلے مکہ میں جمع ہو رہے تھے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار پھر دین اسلام کی دعوت دینے کی تیاری کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر قبیلے کے پاس جاتے اور انہیں اللہ کا پیغام پہنچاتے. بت پرستی میں ڈوبی ہوئی قوم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام پر توجہ نہیں دیتی تھی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یثرب سے آئے ہوئے بنی خزرج کے وفد سے ملنے کے لیے عقبہ یعنی جو مکہ کے قریب ایک گھاٹی ہے وہاں جب پہنچے تو ان سے بات چیت ہوتی ہے. وہ بتاتے ہیں کہ ہم یثرب کے رہنے والے بنی خزرج ہیں اور وہ حضور پاک کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب انہیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں اور دین اسلام کے بارے میں بتاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم معلوم ہوتے ہیں جن کی آمد کی خبر ہمیں یہودیوں سے ملتی ہے. وہ لوگ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول کرتے ہیں اور ایمان لے آتے ہیں اور آخر کار یہ 16واں وفد تھا جس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے کی حامی بھری. اچھا، اس وفد میں کوئی 6 افراد تھے. ان لوگوں نے وعدہ کیا کہ وہ یثرب یعنی مدینہ شریف جا کر لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں گے اور پھر اگلے سال دوبارہ حاضری کی اجازت لے کر یہ لوگ یثرب روانہ ہو گئے. اعلان نبوت کے 11 سال بعد مکہ آنے والے قافلوں میں سے یہ پہلا قافلہ تھا جس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت ایمان کو قبول کیا تھا. جب یہ لوگ واپس یثرب گئے تو انہوں نے جا کر لوگوں کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا اور یہ بھی بتایا کہ وہ ایمان لے آئے ہیں اور پھر یہ لوگ اپنی قوم کو سال بھر اسلام کی دعوت دیتے رہے. اگلے سال یعنی نبوت کے 12ویں سال یثرب سے تقریباً 12 مسلمان حج کے لیے مکہ آئے. ان میں 10 لوگ جو تھے وہ بنی خزرج سے تھے جبکہ 2 بنی اوس کے قبیلے سے تعلق رکھتے تھے. ان سب لوگوں سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات عقبہ گھاٹی میں ہوئی. اس ملاقات اور ہونے والے عہد کو بیعت عقبہ اولیٰ کہا جاتا ہے. عبادہ بن صامت اس ملاقات کے بارے میں بتاتے ہیں کہ میں ان لوگوں میں شامل تھا جنہوں نے بیعت عقبہ اولیٰ میں شرکت کی. ہماری تعداد 12 تھی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے بیعت لی یعنی ہم سے یہ وعدہ کروایا کہ ہم اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، ہم چوری نہیں کریں گے، ہم بدکاری نہیں کریں گے، ہم اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گے، ہم دوسروں پر تہمت نہیں لگائیں گے، کسی نیک کام میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی نہیں کریں گے. بیعت یعنی وعدہ لینے کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان سے فرماتے ہیں کہ اگر تم نے اپنا عہد پورا کیا تو تمہیں اس کے بدلے میں جنت ملے گی. اگر تم نے اپنا وعدہ پورا نہ کیا تو تمہارا معاملہ اللہ کے پاس ہوگا. وہ چاہے تو تمہیں عذاب دے، چاہے تو بخش دے. جب یہ لوگ واپس یثرب جانے لگے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مصعب بن عمیر کو ان کے ساتھ بھیج دیا. مصعب کا شجاع نسب کسا پر جا کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے. مصعب کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت دی کہ یثرب میں لوگوں کو اسلام اور قرآن مجید کی تعلیم دیں. مصعب نے یثرب میں اسد بن زرارہ کے پاس رہائش اختیار کی. اس وقت اوس اور خزرج کے
جو قبیلے تھے ان کے آپس کے تعلقات اچھے نہیں تھے، لیکن ان دونوں قبیلوں کو مصعب کے ساتھ کوئی بھی مسئلہ نہیں تھا، اور یثرب میں مصعب ہی نماز کی امامت کراتے تھے۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔